क्या आपने पहचाना ये क्या है? ये कोई मॉल है या कोई एग्जीबिशन लगा हुआ है या कोई सर्कस है? शायद कुछ लोगों ने पहचाना होगा। जिन लोगों ने नहीं पहचाना उनके लिए बताता हूं कि ये कोई मॉल नहीं है या कोई एग्जीबिशन नहीं है, बल्कि एक मालदार, एक दौलतमंद इंसान की बेटी की शादी है। और उस मालदार बाप ने अपनी बेटी को जहेज दिया हुआ है और ये इसकी नुमाइश उसने लगाई हुई है कि देखो मैं कितना मालदार हूं और अपनी बेटी को कितना जहेज दे रहा हूं। हालांकि ये हमारे मुल्क का नहीं है, लेकिन पड़ोसी मुल्क का है, लेकिन है किसी मुसलमान का। ये वो दिखावा है। मेरे हिसाब से तो ये किसी मालदार की दौलत का जनाजा है। ये वो दिखावा है, ये वो गुनाह कबीरा है जिसने आज जिना को आसान और निकाह को मुश्किल कर दिया है। ये वो दौलत की नुमाइश है जिसने कई बेटियों के बाप को कर्जदार बना दिया है या खुदकुशी करने पर मजबूर कर दिया है। इस तरह की शादियों में दौलत की नुमाइश ने कई गरीब बेटियों को घरों में बिठा रखा है। उनकी शादी की उम्रें निकलती जा रही है, उनके बालों में चांदी आ गई है, लेकिन सिर्फ जहेज न होने की वजह से या माल और दौलत नहीं होने की वजह से आज वो घर में बैठने पर मजबूर है या फिर गुनाहों के दलदल में वो फंसती जा रही है। इसराफ यानी फजूल खर्ची एक ऐसा काबिल मजम्मत और निंदनीय रवैया है जो न सिर्फ एक आदमी को बल्कि आज पूरे समाज को रफ्ता रफ्ता अपनी लपेट में ले चुका है। यूं तो इंसान खुशी के मौके पर मामूली फंक्शन या तकरीबात में फजूल खर्ची करता ही है, लेकिन सबसे ज्यादा इसराफ और सबसे ज्यादा फजूल खर्ची शादी के मौके पर ही की जाती है। नुमाइशी इसराफ यानी नुमाइशी फजूल खर्ची गोया शादी की पहचान बन गई है। दौलतमंद लोग शादियों में दिल खोल के पैसा बहाते हैं। चलो उनके पास तो पैसा है। मैं तो हमेशा कहा करता हूं कि दौलतमंद लोग सिर्फ अपने दौलत की नुमाइश करना बंद कर दे तो कई गरीबों की जिंदगी आसान हो जाए, लेकिन वो लोग बाज नहीं आते। और फिर मिडिल क्लास हम जैसे लोग या फिर गरीब लोग ऐसी चीजों को, ऐसी शादियों को फॉलो करते हैं। झूठी शान के लिए अपना सब कुछ, माल और दौलत या जो भी उनके पास सामान होता है सब दांव पर लगा देते हैं, पीछे नहीं हटते। चाहे घर गिरवी रखना पड़े, चाहे लोन लेना पड़े, चाहे सूद से कर्ज हासिल करना पड़े। शादी अगर धूमधाम से ना हो और लोगों की वाह वाह सुनने को न मिले तो फिर शादी कैसी? फिर अंजाम जो हो सो, अंजाम की कोई परवाह नहीं करता। दिल की आरज़ू तो निकल जाती है, फिर ये थोड़ी देर की वाह वाह जिंदगी भर की आह में बदल जाती है। कर्ज अदा करने की फिक्रे जिंदगी भर दिल को जकड़ लेती है और दिल इतना सदमा बर्दाश्त करने के फिर काबिल नहीं होता। किसी ने सच ही कहा है कि हद से ज्यादा दिखावे, हद से ज्यादा रियाकारी इंसान को कर्ज में डुबा देती है। बेजा इसराफ, बेजा फजूल खर्ची इंसान को ताउम्र मकरूज बना देती है। कर्ज अदा करते करते जिंदगी की लड़ियां टूटने लगती है, जिंदगी खत्म हो जाती है और चंद घंटों की खुशी बरसों की अजियत का और बरसों की यानी तकलीफ का वो सबब बन जाती है। फजूल खर्ची का रुझान दरअसल दूसरों की नकल और अपनी छोटी शान के इजहार का जज्बा है। समाज में फरसूदा रिवाज की बुनियाद डालने और उनको बढ़ावा देने के लिए मालदार लोग ही जिम्मेदार हैं। वो मालदार लोग जो शादियों में अपनी दौलत की नुमाइश बड़े फख्र के साथ करते हैं, बेहिसाब इसराफ और फजूल खर्ची करते हैं। ये मालदार लोग ये भूल जाते हैं कि अरे दौलत अल्लाह की दी हुई अमानत है जिसकी जवाबदही कल कयामत के दिन और मरने के बाद करनी होगी। फख्र, नुमाइश, बरतरी के एहसास को खत्म करने की जरूरत है। इससे समाज में बुराइयां फैलती है। समाज को मार देने वाली बीमारी फजूल खर्ची आज एक वबा बन चुकी है जिसने कई गैर अखलाकी अनएथिकल बीमारियों को जन्म दिया है। फजूल खर्ची के नए नए रास्ते आजकल खुलते जा रहे हैं जिसके नतीजे में खासकर मुस्लिम तबका खोखला होता जा रहा है। आज तक जूते छुपाई की रस्म तो सुनी थी,
لیکن آج کل یہ سیریلز اور فلموں کی وجہ سے یہ ایک نئی رسم شروع ہو گئی ہے کہ سالیہ میاں بیوی کے دلہا دلہن کے کمروں تک وہ بادام شیک یا دودھ کا گلاس لے کر پہنچ جاتی ہے. اس میں 2-3 گلاس ہوتے ہیں, الگ الگ اس کی قیمت ہوتی ہے, 5,000, 10,000, 25,000, اور دلہے میاں کو وہ دودھ کا گلاس خریدنا ہی ہوتا ہے اپنی سالی سے. یہ ایک نیا فتنہ شروع ہو چکا ہے اور لوگ اس کو فالو کرنے لگے ہیں. اور پھر شادیوں میں آج کل اسٹینڈرڈ دعوت, معیاری دعوت, یعنی بفے ڈنر اور 25 طرح کے پکوان آج تو ضروری ہو گئے ہیں. غریب سے غریب بھی 4-5 پکوان تو کرتا ہی کرتا ہے قرض لے کر. دعوت میں بے شمار اور فضول لوازمات شامل کر لیے گئے ہیں, کئی طرح کی ڈشیں, اور پھر بہتر سے بہتر اور خوب سے خوب تر کی خواہش. دسترخوان کی نہیں, ٹیبل کی زینت بنتے کھانے کے علاوہ اب بہت سارے اسٹالز بھی لگنے لگے جس میں فروٹ, آئس کریم, چائے, چاٹ, پانی پوری, مختلف قسم کے شربت اور فروٹ اور جوس, نہ جانے کیا کیا. السلام علیکم, میں ہوں محمد شجاع الدین. ناظرین, آپ میرے ہاتھ میں یہ جو دیکھ رہے ہیں یہ ہے تکمیلی تلبینہ. تکمیلی تلبینہ طاقت, صحت اور شفا کے لیے سنت اور طب نبوی کا بہترین نسخہ ہے. اگر آپ اپنے علاقے میں تکمیلی تلبینہ کا بزنس کر کے گارنٹی کے ساتھ ہر مہینے 15 سے 25 ہزار روپے تک کمانا چاہتے ہیں تو ابھی اس نمبر پر کال کریں 9890963757. میری اپنی کمپنی ہے تکمیلی فوڈ پروڈکٹس پرائیویٹ لمیٹڈ, مالیگاؤں, انڈیا. پھر لوگوں کا کیا ہے؟ لوگ تو مال مفت دلے بے رحم ان کھانوں پر ٹوٹ پڑتے ہیں, اور پھر ان کھانوں کے ساتھ, اس روزی کے ساتھ انصاف بھی نہیں کر پاتے, اور کافی مقدار میں کھانا اپنی پلیٹوں میں چھوڑ دیتے ہیں جو ڈسٹ بن میں دیکھنے کو ملتی ہے. کیا یہ رزق کی, روزی کی اور اللہ کی نعمت کی بے حرمتی نہیں ہے؟ کہیں تو کئی ملک ایسے ہیں یا کئی علاقے ایسے ہیں جہاں کھانے کے ایک ایک دانے کو لوگ ترس رہے ہیں, اور یہاں کھانے کا یہ عالم ہے کہ اچھا خاصا کھانا کوڑا کرکٹ کی نظر ہو رہا ہے. مالدار لوگ ایک بات یاد رکھیں کہ گھر کے قریب سے, علاقوں سے, محلوں سے جب آپ کے بیٹے یا بیٹی کی بارات گزرتی ہے اور آپ کے پٹاخوں کی, آتش بازی کی, بینڈ باجوں کی جو گونج سنائی دیتی ہے, تو سوچئے ان لڑکیوں کے دلوں پر, ان کے ذہنوں پر کیا گزرتی ہوگی جن کے ماں باپ جہیز اور سامنے والوں کے دوسرے مطالبات اور ڈیمانڈ پوری کرنے کے معاملے میں قاصر رہتے ہیں, مجبور رہتے ہیں. ان کی آنکھوں میں بے بسی کے آنسو ہوتے ہیں. کون ہے ان غریب بچیوں کی, ان غریب بیٹیوں کی کے آنسو پوچھنے والا, ان کے دکھ بانٹنے والا؟ یاد رکھیں, اگر آپ کی اس فضول خرچی اور اس نمائش کی وجہ سے اگر کوئی غریب کی بیٹی اور کوئی مجبور بیٹی اگر تکیے میں منہ چھپا کر روتی ہے آپ کی وجہ سے اور آپ کی نمائش کی وجہ سے, تو آپ کے یہ جو شادی ہے ان کے نسلوں تک اس کی نحوست پڑے گی, اس کی بد دعا لگے گی. اس لیے فضول خرچی شیطان کے بھائی ہوتے ہیں. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہوتے ہیں, اور شیطان کے بھائیوں کی ہی اور ان کی اولاد کی ہی اس طرح کی شادیاں ہوتی ہیں. یاد رکھیں, جب کوئی قوم فضول خرچی, بیجا اسراف اور عیش پرستی, سماجی اور اخلاقی برائیوں میں مبتلا ہو جائے, فرسودہ رواج اور نام و نمود اور ریاکاری کو اپنا شیوا بنا لے, تو اس کا زوال یقینی ہے. اس لیے نکاح ایک سنت ہے اور بہت آسان طریقہ ہے اس کا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بس آپ دینداری دیکھو ایک دوسرے میں, اور نکاح کا خطبہ پڑھو, ایجاب و قبول کرو, مہر طے کرو, بس ختم, کچھ بھی نہیں, کچھ بھی نہیں. اسی کو نکاح کہتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کئی صحابہ کے نکاح ہو گئے, لیکن آپ کو خبر تک نہیں ہوئی. بعد میں معلوم پڑا کہ ارے اس کا نکاح ہو گیا, اس صحابی کا نکاح ہو گیا. تو نکاح تو اتنا آسان ہے, کھجور پر, شربت پر, چائے پر نکاح ہو سکتا ہے. مسجد میں نکاح بھی ایک رواج بن گیا ہے. مسجد میں نکاح تو کر لیتے ہیں, اور پھر وہاں جا کر
हॉल में देखो तो ऐसा लगता है कि किसी डांस बार में आ गए हैं। सारी फजूलियात वहां मौजूद होती है। कोई देखे न देखे, अल्लाह देख रहा है। उसका ख्याल रखे, निकाह को आसान बनाए। एक एक पैसे का हिसाब देना होगा, जो कयामत के दिन उस वक्त तक किसी भी इंसान के पैर अपने जमीन से नहीं हिलेंगे जब तक 5 सवाल उससे नहीं किए जाएंगे, जिसमें एक सवाल यह है कि माल कहां से कमाया था और कहां खर्च किया। आपको बताना पड़ेगा। इसलिए डरिए अल्लाह से, निकाह को आसान बनाइए। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आज की वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। तब तक मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए, पूरी इंसानियत, पूरी मानवता के लिए और हमारे प्यारे मुल्क भारत के लिए, यहाँ की अमन शांति, तरक्की, उन्नति के लिए खूब दुआएं करते रहे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, भाइयों और साथियों, लीजिए आपकी सेवा में हम एक ऐसा हलवा पेश कर रहे हैं जिसका नाम यंग राइडर है, जो सरकार से मान्यता प्राप्त है, मंजूर शुदा है, जिसका कोई साइड इफेक्ट नहीं, 100% आयुर्वेदिक। ये हलवा न सिर्फ आपकी मर्दाना कमजोरी को भरपूर ताकत में बदल देगा, आपकी वीर्य मनी धातु को गाढ़ा करेगा, आपकी टाइमिंग को बढ़ाएगा, बल्कि आपके नर्वस सिस्टम को ताकत देकर आपको एक हेल्दी मर्द बना देगा। खर्च कम, फायदे अनेक। एक मर्तबा जरूर आजमा लीजिए, देख लीजिए, जिंदगी भर आप याद रखेंगे।